बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल। आज 8 मई 2023 है। आज की अहम तरीन ख़बरों का आगाज़ इस कुरानी आयत के तर्जमे से किया जा रहा है। सूरह अल इमरान की आयत 134 में इरशाद बारी ताला है, जो अल्लाह की राह में खर्च करते हैं खुशी में और गम में, जो गुस्से को पी जाते हैं और दूसरों के कसूर माफ़ कर देते हैं, ऐसे नेक लोग अल्लाह को बहुत पसंद हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन कुरानी आयात को समझकर इन पर मुकम्मल अमल करने की भी तौफीक अता फरमाए, आमीन। आज की वीडियो में काफ़ी अहम मालूमात हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके दीगर सोशल मीडिया चैनल्स के ज़रिए जानने वालों से शेयर भी कीजिएगा। सऊदी वजारत अफरादी क़ुव्वा, जो वजारत अमल का नया नाम है, उनकी जानिब से तमाम कफ़ील और कंपनियों को हदायत जारी की गई कि अपने वर्कर्स की तनख्वाहों में किसी भी तौर पर कोई भी लापरवाही ना बरतें। वो गैर मुल्की अफराद या सऊदी शहरी जो सऊदी अरब में मौजूद होते हैं, अगर इनके कफ़ील या कंपनियां इनके कॉन्ट्रैक्ट के दौरान 3 दफ़ा, जो कि आगे पीछे भी मंद हो सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि मुसलसल 3 बार तनख्वाहों में ताख़ीरी हरबा इस्तेमाल करें। अगर कोई कंपनी जनवरी के महीने की तनख्वाह नहीं देती और उसके बाद अगस्त की तनख्वाह नहीं देती और इसी तरह से नवंबर के मंथ की तनख्वाह भी नहीं देती, इस तरह से अलग अलग माह की अगर तनख्वाह वो नहीं देते हैं, ताख़ीर से देते हैं, तो इनके पास से बग़ैर इनकी इजाज़त के नकल कफ़ाला कराया जा सकता है। सऊदी अरब में लेबर कवानीन काफ़ी ज़्यादा वाज़िया हैं, जिसको जानकर गैर मुल्की अफरादों या सऊदी शहरी अपने हक़ की बात कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ ये मालूमात आपके काम आएंगी। वीडियो को दूसरे दोस्तों से भी शेयर कीजिएगा। सऊदी अरब में महकमा ट्रैफिक की जानिब से इतलात शेयर की गई कि गुज़िश्ता चंद माह से ट्रैफिक हादसात में काफ़ी ज़्यादा इजाफा देखने में आ रहा है। उसकी बुनियादी वजह 5 के करीब बताई गई है, जिस पर अमल करके गैर मुल्की अफराद हों या सऊदी शहरी ट्रैफिक हादसात से बच सकते हैं। ट्रैफिक हादसात में पूरी फैमिली की जानें चली गईं, बहुत सारे लोग शदीद ज़ख्मी हैं, अपाहज हो गए हैं। इन तमाम चीज़ों को कंट्रोल करने के लिए, इनके नुकसानात से बचने के लिए सऊदी महकमा ट्रैफिक ने 5 अहम तरीन पॉइंट्स शेयर किए हैं, जिस पर अमल करके इन हादसात से बचा जा सकता है। सऊदी महकमा ट्रैफिक ने कहा कि हादसात की सबसे बड़ी वजह जो सामने आई है, वो ड्राइविंग के दौरान मोबाइल का मुसलसल इस्तेमाल करना है। मोबाइल के इस्तेमाल की बुनियाद पर हादसात हुए, जिसमें लोगों की जानें तक चली गईं। सऊदी महकमा ट्रैफिक ने कहा कि ट्रैफिक हादसात का दूसरा एक बड़ा सबब जिसमें लोगों की जान चली जाती है या शदीद ज़ख्मी हो जाते हैं, वो ड्राइविंग के दौरान सीट बेल्ट का इस्तेमाल ना करना है। मज़ीद कहा गया कि गाड़ी चलाते वक्त जब भी आप ट्रैफिक साइंस देखें तो उस पर अमल करें। अक्सर लोग ये ट्रैफिक साइंस को अहमियत नहीं देते हैं, गाड़ी को बगैर इंडिकेटर दिए मोड़ लेते हैं। अचानक गाड़ी के मोड़ने की बुनियाद पर पिछली गाड़ियां अक्सर हादसात का शिकार हो जाती हैं। सऊदी महकमा ट्रैफिक की जानिब से कहा गया कि पैदल चलने वालों का ख्याल नहीं रखा जाता। फुटपाथ के साथ या ज़ेब्रा क्रॉसिंग पर तेज़ रफ्तारी से गाड़ी चलाई जाती है। सड़क पर जो गाड़ी दौड़ाने की यानी स्पीड लिमिट होती है, उसका ख्याल ना करने की बुनियाद पर भी अक्सर हादसात रौनमाते हैं। आवाम से अपील की जाती है कि ट्रैफिक हादसात को कंट्रोल करने के लिए मुतल्लिका महकमों के साथ मुकम्मल ताउन करें, ताकि जानें ज़ाया होने से बच सके। सऊदी महकमा मौसमियात की जानिब से कहा गया कि अगले चंद रोज़ में सऊदी अरब के मुख्तलिफ इलाकों में गरज चमक के साथ खूब बारिश होगी। सऊदी महकमा मौसमियात की जानिब से कहा गया है कि नजरान, जज़ान, असीर, बहा, इन तमाम इलाकों में तेज़ हवाएं चलेंगी। मक्कातुल मुकर्रमा और जद्दा भी शामिल है।
اس کے بعد ان علاقوں میں بادل چھا جائیں گے اور بارشوں کا ماحول بن جائے گا۔ ریاض ریجن، شرقیہ اور قصیم اور مدینہ منورہ ریجن بھی شامل ہو جائیں گے۔ سعودی محکمہ موسمیات کی جانب سے کہا گیا کہ اگلا ہفتہ سعودی عرب میں بارشوں کا ہفتہ ہے۔ تمام لوگ ڈرائیونگ میں بہت احتیاط برتیں کی کوشش کرتے ہیں، جس کی بنیاد پر حادثات رونما ہوتے ہیں، اور گاڑیوں کے درمیان مناسب فاصلہ ہمیشہ رکھنا چاہیے۔ گھریلو ملازمین کے لحاظ سے سعودی عرب میں پاکستانی افراد بہت کم نظر آتے ہیں، خاص طور پر خدامائیں یا گھریلو ڈرائیور کا عملہ سعودی عرب میں پاکستان کے لحاظ سے کافی کم ہے۔ اس بارے میں جو تازہ ترین اطلاعات آئی ہیں کہ سعودی عرب میں گھریلو عملے سے متعلق امور کے سرکاری پورٹل مساند نے کہا کہ پاکستان سے گھریلو عملے کی آمد پر کوئی پابندی نہیں۔ اس حوالے سے کسی قسم کا کوئی مسئلہ درپیش نہیں، کارروائی میں تاخیر کے علاوہ اور کوئی بھی مسئلہ نہیں ہے۔ سعودی عرب کے ذرائع ابلاغ کے مطابق پاکستان سے گھریلو عملے کی درآمد میں کوئی پابندی نہیں ہے، البتہ سرکاری کارروائی کی وجہ سے تاخیر ہو جاتی ہے۔ سعودی حکومت کی جانب سے ایک رپورٹ جاری کی گئی ہے جس میں کہا گیا کہ لیبر مارکیٹ میں سعودی خواتین کا جو ریشو ہے، حصہ ہے، وہ 34.7% تک پہنچ چکا ہے۔ سعودی عرب میں سعودیزیشن کے لحاظ سے خواتین کافی زیادہ بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہی ہیں۔ قومی تبدیلی پروگرام نے سالانہ رپورٹ میں کہا کہ سعودی لیبر مارکیٹ میں خواتین کا یہ حصہ 45% پہنچنے کا بہت امکان ہے، جس میں چھوٹے اور درمیانے سائز کے ادارے کام کر رہے ہیں۔ قومی تبدیلی پروگرام نے سعودی ویژن 2030 کے اہداف کے حصول کے لحاظ سے کہا، گزشتہ سالوں کی نسبت 41.1% خواتین کی جاب میں آنے کے امکانات بڑھ چکے ہیں۔ رپورٹ میں کہا گیا کہ مزید خواتین مختلف اداروں میں کام کرنے میں دلچسپی لے رہی ہیں، لہٰذا سعودی خواتین آنے والے دنوں میں آپ مختلف شعبہ جات میں بہت زیادہ ان ہوتے ہوئے دیکھیں گے۔ سعودی عرب میں خواتین لیبر مارکیٹ کے لحاظ سے کافی زیادہ ایکٹیو نظر آتی ہیں۔ سعودیزیشن کے لحاظ سے سعودی حکومت خواتین کو کافی زیادہ سہولیات بھی فراہم کر رہی ہے۔ یاد رہے، سعودی عرب نے لیبر مارکیٹ میں خواتین کو با اختیار بنانے کے لیے کافی زیادہ قوانین میں تبدیلی بھی کی گئی، جبکہ 1700 سے زائد اہم ترین یعنی بڑے عہدوں پر خواتین کو لانے کے لیے باقاعدہ طور پر ٹریننگ کے مراحل سے گزارا گیا ہے۔ سعودی عرب 2025 تک 1 لاکھ خواتین کو روزگار دلانے کے لیے لیبر مارکیٹ کے تقاضے پورے کرنے کی خاطر تربیتی پروگرام چلا رہا ہے۔ دین اسلام میں پڑوسی کی بہت زیادہ اہمیت ہوتی ہے۔ ان تمام چیزوں کی ایک زندہ مثال سعودی عرب میں قائم ہوئی۔ مہائل اسیر میں ایک ایسا واقعہ رونما ہوا جس پر لوگ بہت زیادہ خوش ہوئے ہیں۔ تفصیلات کچھ یہ ہیں کہ مہائل اسیر میں مقیم ایک نوجوان کو جس کے پرانے ماڈل کی گاڑی سیلاب میں بہہ گئی تھی، اس کے بدلے میں 2023 ماڈل کی نئی گاڑی دے دی گئی ہے۔ واقعہ کچھ یہ ہے کہ مہائل اسیر میں مقیم حسن نامی ایک نوجوان نے بتایا کہ وہ مغرب کی نماز ادا کرنے قصبے سے دور مسجد گیا تھا، گاڑی کو سڑک پر پار کر دیا، اسی دوران وہاں سیلابی ریلا آیا جو اس کی گاڑی کو بھی بہا کر لے گیا۔ نوجوان کا کہنا تھا کہ جب وہ باہر نکلا تو وہاں گاڑی نہ تھی، جس پر وہ پریشان ہوا اور گاڑی کی تلاش شروع کر دی۔ گاڑی اسے ایک ندی میں ملی جو سیلابی ریلے کے ساتھ بہہ کر وہاں چلی گئی تھی۔ نوجوان کا کہنا ہے کہ وہ گاڑی کے اس نقصان پر کافی زیادہ افسردہ تھا، مگر دوسرے دن وہ یہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ اہل علاقہ اس کے گھر کے باہر جمع ہیں اور وہاں 2023 ماڈل کی ایک نئی گاڑی بھی کھڑی ہے جو اہل علاقہ کی جانب سے اسے پرانی گاڑی کے بدلے دی گئی۔ یہ پڑوسیوں کا خیال رکھنے کی ایک زندہ مثال سعودی عرب میں قائم ہوئی ہے۔